रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हमने पहले दो लेसन में सूरह अल-अनफ़ाल के पहले दो रुकू का लफ्ज़ी तर्जुमा सीखा और उसकी तफसीर सीखी। आज हम तीसरे रुकू का आगाज़ करते हैं। आइए शुरू करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, आतिउल्लाह, अतात करो अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, वला, और ना, तवल्लौ, तुम फिरो, अनहु, उससे, व अंतुम, और तुम हो, तस्माऊन, सुनते। यहाँ पर अल्लाह ताला अहले ईमान से मुखातिब है और फरमा रहा है कि ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की अतात करो। जो हुक्म तुम्हें दिया जाता है उसको मानो अपनी ज़िंदगियों में अमली तौर पर, और मत फिरो उससे हालांकि तुम सुनते हो। वला तकूनु, और ना हो जाओ, कल्लज़ीना, उन लोगों की तरह, कालू, जिन्होंने कहा, समीना, हमने सुना, वहुम ला यस्माऊन, और वो नहीं सुनते। जी, यहाँ पे अल्लाह ताला कुफ़ार और मुनाफिकीन की मिसाल पेश करके कह रहा है कि तुम उन लोगों की तरह मत हो जाओ जो कुरान पाक को सुनते हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं और उसके बावजूद जो हैं वो ईमान नहीं लाते, यानी अमल नहीं करते। इन्ना, बेशक, शर्रत दवाबा, बदतरीन जानवर, इंदल्लाही, अल्लाह के नज़दीक, वो है सुम्मु बुकमु, जो गूंगे हैं और बहरे हैं। ये सुम्मु यानी समाज से निकला है, बहरे बुकमु बकारत से यानी बोलने से है, गूंगे से। अल्लज़ीना, वो लोग, ला, नहीं, याकिलून, समझते। जी, अल्लाह ताला के नज़दीक बदतरीन जानवर अल्लाह की तमाम मखलूक़ात में से वो है जिनको अल्लाह ने सुनने और बोलने की क़ुव्वत दी, उसके बावजूद वो ईमान नहीं लाते, यानी अकल से काम नहीं करते। वो सिर्फ जज्बात से सोचते हैं और कुफ़र पर, अपनी जहालत पर कायम रहते हैं। वलो, और अगर, अलिम अल्लाहु, जान लेता अल्लाह, फ़ीहिम, उनमें, खैर, कोई नेकी, ला अस्माहु, तो ज़रूर सुना देता उन्हें। वलो, और अगर अस्माहु, उनको सुना देता, लतवल्लौ, तो वो फिर जाते, वाहुम मोरिज़ून, वो फिरने वाले ही हैं। अल्लाह ताला यहाँ उनकी सरिश्त बयान फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला उनको उनमें कोई नेकी चाहता तो उनको ज़रूर सुना देता, हालांकि वो सुनते भी हैं लेकिन वो फिर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर ये मर्ज़ है, उनके दिलों में बीमारी है। किसकी? जहालत की, कुफ़र की। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अस्ताजिबू, कबूल करो, लिल्लाहि, अल्लाह, व रसूली, और उसके रसूल का, इज़ा, जब, दआकुम, बुलाएं तुम्हें, लिमा, उसकी तरफ, युहीकुम, जो ज़िंदगी दे तुम्हें, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यहूलु, हाइल है, बैना, दरमियान में, अलमरई, मर्द के यानी आदमी के, वकल भी, और उसके दिल के, वन्नहु, और बेशक, इलैहि तुहशरून, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। यहाँ पे अल्लाह ताला इस आयत में कहते हैं कि नजात और बका सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरमान में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ पर चलने पर है। यहाँ अल्लाह ताला कहते हैं कि ए ईमान वालों, जब तुम्हें अल्लाह अपने नबी के ज़रिए किसी हुक्म की तरफ बुलाए तो जो तुम्हें ज़िंदगी दे तो फ़ौरन उसको कबूल करो और उस पर अमल करो। और बेशक जान लो कि अल्लाह ताला इंसान और उसके दिल के दरमियान में हाइल है, यानी अल्लाह के इख्तियार में इंसान का दिल है, वो जिसको चाहता है हदायत देता है। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हदायत में रखे और बेशक हम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है। वत्तक़ू, और डरो, फितनतन, उस फितने से, उस आजमाइश से, ला तुसीबन्ना, जो पहुँचेगा, अल्लज़ीना, उन लोगों को, ला नहीं तुसीबना, पहुँचेगा, अल्लज़ीना, लोगों को, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया, मिनकुम, तुम में से, ख़ासतन, ख़ास तौर पर। यानी पता चलो और डरो उस आजमाइश से जो सिर्फ उन लोगों को नहीं पहुँचेगा जिन्होंने जुल्म किया, बल्कि इसकी लपेट में ख़ास व आम सब आएंगे। वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, शदीदुल इक़ाब, सख्त अज़ाब देने वाला है। जी, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? और डरो। जी, आप ये देखें कि हम अमल बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का हुक्म सबको है, हमें बुराई की तरफ लोगों को रोकना और अच्छाई की तरफ बुलाना, लेकिन इसके बावजूद अगर जुल्म बढ़ता जाएगा तो जब ज़ालिमों की पकड़ आएगी इसमें आम भी आएंगे, लेकिन अल्लाह फिर अपनी रहमत से उनको बचा लेगा जो तौहीद पर कायम रहेंगे और जो जुल्म में शामिल नहीं होंगे इंशाअल्लाह। बस करो और डरो और याद करो, इस जब अंतुम, तुम थे, कलीलन, थोड़े, मुस्तज़अफ़ूना, ज़ईफ़ थे, कमज़ोर थे, फ़िल-अर्ज़ि, ज़मीन में, तख़ाफ़ूना, डरते थे, अन यतख़त्तफ़कुम, के उचक ना ले जाएं, अन्नासु, लोग,
فآواکم پس ٹھکانہ دیا تمہیں، وآیدکم اور تمہیں مدد کی بنصرہ اپنی مدد سے، ورزقکم اور رزق دی من الطیبات پاکیزہ چیزوں سے، لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پر آپ کو صحابہ کرام کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعہ یاد دلاتے ہیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے ہجرت فرما کر آئے تھے تو کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو یہ اہل کفار اذیتیں دیتے تھے اور ضرر پہنچانے کا کوئی بھی موقع حاصل جانا نہیں دیتے تھے، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا بھی انہوں نے منصوبہ بنایا اور کئی صحابہ کو شہید بھی کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ وقت یاد کرو جو تم زمین میں کمزور تھے، یعنی غزوہ بدر سے پہلے، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کی اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے کیا کرا، مضبوط ٹھکانہ دیا۔ پہلے تم سب کمزور تھے، تم فاتح کی حیثیت سے ہو، یہ سب اللہ کی مدد سے ہوا۔ پھر اللہ نے تمہیں پاکیزہ روزی سے رزق عطا فرمایا تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ ہمارے اندر عاجزی ہے، یعنی اللہ کی مدد کے بغیر فتح نصیب نہیں ہوتی، جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تبھی ہوتی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تخونوا اور خیانت مت کرو، اللہ کی ورسول اور اس کے رسول کی، وتخونوا اور نہ خیانت کرو اماناتکم جو تمہارے پاس امانتیں رکھی جائیں، وانتم اور تم تعلمون جانتے ہو۔ یعنی ہمیں پتہ ہے نا منافق کی ایک نشانی امانت میں خیانت کرنا بھی ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ان کے حکم میں خیانت نہ کرو، ان کی اطاعت میں خیانت نہ کرو، اور جن چیزوں کا تمہیں امین بنایا جائے، اگر تمہارے پاس امانت رکھوائی جائے یا تمہارے اوپر کوئی ذمہ داری ڈالی جائے تو اس میں بھی خیانت نہ کرو، بلکہ وہی کرو جو اللہ تمہیں حکم دیتا ہے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے، اور تم جانتے ہو۔ وَاعْلَمُوا اور جان لو، انما بے شک، اموالکم تمہارے مال، واولادکم اور تمہاری اولاد، فتنۃ آزمائش ہے، امتحان ہے تمہارے لیے، وان اللہ اور بے شک اللہ تعالیٰ عندہ کے نزدیک اجر ہے عظیم بڑا۔ جی اللہ تعالیٰ یہاں کہتے ہیں اور جان لو بے شک تمہارا مال اور تمہاری اولاد در حقیقت آزمائش ہے، اللہ نے اس میں تمہارے لیے محبت ڈالی ہے، لیکن اللہ کے حکم کے آگے ان کی محبت بھی غالب نہ آئے۔ اگر ان کی محبت غالب آ جائے اور تم اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی پر اتر آؤ تو جان لو کہ پھر تمہارا آخرت میں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اور اگر تم اس کو آزمائش سمجھتے ہو اور اللہ کے حکم کے آگے ان کی محبت کو نہیں رکھتے، بلکہ ان کی محبت کے وہ تمام تقاضے جو اللہ نے تمہیں بیان فرمائے ہیں ان کو پورا کرتے ہو، تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہت بڑے اجر سے نوازے گا۔ عزیز طلباء طالبات، آج ہمارا تیسرا رکوع ختم ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ میں آئی ہوگی۔ بار بار ہر لفظ کو پڑھیں ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو قرآن مجید پر عمل کرنے والا بنائے اور ہمیں ہدایت کی طرف بلائے۔ ہمارے دلوں کو اللہ تعالیٰ نیکی کی طرف راغب رکھے اور مرتے دم تک ہم ہدایت پر رہیں اور ہماری زبانوں پر کلمہ جاری ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ اب چوتھے رکوع میں آپ سے ملوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔